In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 245. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. अल्लाह ताला की दी हुई ढील को अपनी चालाकी ना समझें. जिस दिन उसने रस्सी खींच ली तो मुंह के बल गिरोगे. तूफान में कश्तियां और घुमंड में हस्तियां हमेशा डूब जाया करती हैं. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के जुमले हैं. जैसा कि वो बड़ा कोई अकले कुल है, या तुम बड़े कोई खुद कफील हो, या वो बड़ी कोई मजलूम है, या वो बड़ा कोई फैक्ट्री का मालिक है. दरअसल इस तरह के जुमले हम उस वक्त इस्तेमाल करते हैं जब किसी के रवैये या बोल चाल में दिखावा हो या मुबालगा हो, लेकिन वो हकीकत में ऐसा ना हो. आम तौर पर ये जुमले तंजिया या मज़ाही अंदाज में इस्तेमाल होते हैं. आइए अब इनकी स्ट्रक्चर को देखते हैं कि हम इंग्लिश में इनको किस तरह कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, इससे पहले कि मैं स्ट्रक्चर डिस्कस करूं, अगेन मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके सामने है और हम वेरी सून यानी इंग्लिश लैंग्वेज की स्पेशल क्लासेस शुरू करने जा रहे हैं ऑनलाइन. अगर कोई ऑनलाइन इंग्लिश स्पोकन इंग्लिश सीखना चाहता है, रिटन सीखना चाहता है, या अक्सर एग्ज़ाम से बच्चे फारो होकर उनकी इंग्लिश सीखने की कोशिश होती है, तो आप व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं और सून यू विल हैव द क्लासेस. आइए अब देखते हैं कि इंग्लिश में हम इनको किस तरह कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, सब्जेक्ट के बाद हमने एक्ट लाइक इस्तेमाल करना है. अच्छा, एक्ट लाइक हम उस वक्त इस्तेमाल करते हैं जब सेंटेंस को हमने नेगेटिव कर देना है. इनफैक्ट यानी अगर इसकी सेंस को देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि ये पॉजिटिव सेंटेंसेस नहीं है. लेकिन जिस तरह के उर्दू में पॉजिटिव सेंटेंस है, इसी तरह स्ट्रक्चर भी पॉजिटिव है. यानी सब्जेक्ट के बाद एक्ट लाइक, और ये जो ही शी हो तो हम एक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए मैंने ब्रैकेट में एक्ट्स लिखा हुआ है. और उसके बाद दोबारा यानी प्रोनाउन, यानी जो सब्जेक्टिव प्रोनाउन है दोबारा यहाँ आएगा और उसके बाद वर्ब और ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल करेंगे. आइए अब इसके एग्जाम्पल्स को देखेंगे तो ये सारी बात आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगी. अच्छा, वो बड़ा कोई अकले कुल है, इसका मतलब ये है कि वो कोई अक्लमंद आदमी नहीं है. यानी हमारा बोलने का अंदाज बज़ाहिर उर्दू का सेंटेंस जो है पॉजिटिव लग रहा है, बट इट्स सेंस इज नेगेटिव. इसकी देखें, सेंस को देखें. ही एक्ट्स लाइक ही इज़ अ जीनियस. इट मीन्स कि वो कोई अक्लमंद शख्स नहीं है. यानी हम तंजिया कह रहे थे वो बड़ा कोई अकल कुल है, तो ही एक्ट्स लाइक ही इज़ अ जीनियस. तुम बड़ी कोई परवाह करते हो. इट मीन्स कि आप परवाह नहीं करते. यू एक्ट लाइक यू रियली केयर. वो बड़ा कोई एहसान कर रही है. इट मीन्स कि वो एहसान नहीं कर रही. तो अब ये आपको समझ लग जानी चाहिए कि इस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं बज़ाहिर ये पॉजिटिव लगते हैं, बट देयर सेंस इज नेगेटिव. और इनके लिए नेगेटिव होने की वजह से हम एक्ट लाइक का इस्तेमाल कर रहे हैं इसको नेगेटिव सेंस देने के लिए. शी एक्ट्स लाइक शी इज़ डूइंग मी अ ह्यूज फेवर. शी एक्ट्स लाइक शी इज़ डूइंग मी अ ह्यूज फेवर. वो बड़ा कोई समझदार है. ही एक्ट्स लाइक ही इज़ द वाइजेस्ट पर्सन अराउंड. He acts like he is the wisest person around. यानी तंजीयन कह रहे हैं कि भाई वो बड़ा समझदार, यानी वो समझदार शख्स नहीं है. इट मीन्स नेगेटिव सेंटेंस. वो बड़ा कोई सच बोलने वाला है, यानी कहने का मकसद है वो सच नहीं बोलता. He acts like he always speaks the truth. He acts like he always speaks the truth. तुम बड़े कोई नेक दिल हो. You act like you are super kind hearted. You act like you are super kind hearted. वो बड़ा कोई फरिश्ता है. He acts like he is an angel. अच्छा, इसका मतलब क्या है कि वो बड़ा कोई फरिश्ता ही नहीं, कोई फरिश्ता नहीं है, वो भी एक आम इंसान है. He acts like he is an angel. He acts like he is an angel. तुम बड़ा कोई पहली बार मिल रहे हो. You act like we are meeting for the first time. You act like we are meeting for the first time. हम बड़े कोई फारिग हैं. We act like we have nothing to do. We act like we have nothing to do. हम बड़े कोई फारिग हैं. It means कि हम फारिग नहीं हैं, हम मसरूफ़ लोग हैं, तो we act like we have nothing to do. तुम बड़े कोई खुद कफील हो. You act like you are totally self-sufficient. You act like you are totally self-sufficient. Self-sufficient होता है खुद कफील. इसका मतलब है कि आप खुद कफील नहीं हैं, आप डिपेंडेंट हैं. लेकिन you act like यानी लगता है ऐसे है, ऐसा जाहिर होता है, तो यू एक्ट लाइक वो बड़ा कोई मेरा खर्चा उठाता है. इट मीन्स कि वो मेरा खर्चा नहीं उठाता. ही एक्ट्स लाइक ही पेज फॉर एवरीथिंग. ही एक्ट्स लाइक ही पेज फॉर एवरीथिंग. अच्छा, इस सेंटेंस को इस तरह भी बोला जा सकता है कि ही एक्ट्स लाइक ही बियर्स माई एक्सपेंसेस. बियर द एक्सपेंसेस का मतलब होता है अखराजात बर्दाश्त करना, और पे फॉर एवरीथिंग यानी वही हर चीज़ का पे करता है, यानी वही खर्चा उठाता है.
تو he acts like he pays for everything یا he acts like he bears my expenses. تم بڑے کوئی مشہور شخص ہو, اٹ مینس کہ آپ مشہور شخص نہیں ہیں. یو ایکٹ لائک یو آر اے سیلیبریٹی. یو ایکٹ لائک یو آر اے سیلیبریٹی. وہ بڑی کوئی امیر ہے. شی ایکٹس لائک شی از سپر رچ. شی ایکٹس لائک شی از سپر رچ. تم بڑے کوئی صبح جلدی اٹھتے ہو. یو ایکٹ لائک یو ویک اپ ارلی ایوری ڈے. یو ایکٹ لائک یو ویک اپ ارلی ایوری ڈے. وہ بڑی کوئی مظلوم ہے. شی ایکٹس لائک شی از کمپلیٹلی اوپریسڈ. اچھا, اوپریسڈ ہوتا ہے مظلوم شخص. شی ایکٹس لائک شی از کمپلیٹلی اوپریسڈ, یعنی اس کا مطلب کوئی مظلوم نہیں ہے, لیکن شی ایکٹس لائک ایسا ظاہر ہوتا ہے, پر حقیقت میں ایسا نہیں ہے. اچھی, تم بڑے کوئی مجھ پر فدا ہو. یو ایکٹ لائک یو آر میرلی ان لو ود می. یو ایکٹ لائک یو آر میرلی ان لو ود می, یعنی ظاہر ایسا ہوتا ہے کہ آپ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے. تو یو ایکٹ لائک یو آر میرلی ان لو ود می. وہ بڑا کوئی میرے دل کی بات سمجھتا ہے. ہی ایکٹس لائک ہی انڈرسٹینڈس می سو ویل. یعنی ظاہر ایسا ہوتا ہے کہ وہ میرے دل کی بات سمجھتا ہے. ہی ایکٹس لائک ہی انڈرسٹینڈ می سو ویل. تم بڑے کوئی مجھے خوش رکھتے ہو. یعنی ظاہر ایسا ہوتا ہے کہ تم مجھے خوش رکھتے ہو, لیکن ایکچولی خوش نہیں رکھتے. یو ایکٹ لائک یو آلویز کیپ می ہیپی. یو ایکٹ لائک یو آلویز کیپ می ہیپی. وہ بڑا کوئی فارغ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ فارغ ہے, لیکن وہ کوئی فارغ نہیں ہے. ہی از اے بزی پرسن. ہی ایکٹس لائک ہی ہیز آل دا فری ٹائم ان دا ورلڈ. ہی ایکٹس لائک ہی ہیز آل دا فری ٹائم ان دا ورلڈ. تم بڑے کوئی پیدائشی امیر ہو. یو ایکٹ لائک یو آر بورن رچ. یو ایکٹ لائک یو آر بورن رچ. اٹ مینس ظاہر ایسا ہوتا ہے کہ تم تو پیدائشی امیر ہو, لیکن حقیقت ایسی نہیں ہے. اٹ مینس کہ آپ غریب شخص ہیں. تو یو ایکٹ لائک یو آر بورن رچ. وہ بڑا کوئی فیکٹری کا مالک ہے. اٹ مینس کہ وہ فیکٹری کا مالک نہیں ہے, ظاہر ایسا ہوتا ہے یا وہ ظاہر ایسا کرتا ہے. تو ہی ایکٹس لائک ہی اونز اے فیکٹری. ہی ایکٹس لائک ہی اونز اے فیکٹری. تم بڑے کوئی معصوم ہو. یو ایکٹ لائک یو آر کمپلیٹلی انوسینٹ. یو ایکٹ لائک یو آر کمپلیٹلی انوسینٹ. اٹ مینس کہ آپ معصوم نہیں ہیں, ظاہر ایسا کرتے ہیں یا ظاہر ایسا ہوتا ہے کہ آپ معصوم ہیں. یو ایکٹ لائک یو آر کمپلیٹلی انوسینٹ. وہ بڑا کوئی اکیلا گھر چلاتا ہے. He acts like he runs the house by himself. He acts like he runs the house by himself. It means کہ وہ اکیلا گھر نہیں چلاتا, اس کے ساتھ اور بھی لوگ کوآپریٹ کرتے ہیں. تو ظاہر ایسا ہوتا ہے. تو he acts like he runs the house by himself. تمہیں بڑی کوئی شرم آتی ہے. یعنی ایسا ظاہر ہوتا ہے کہ تمہیں شرم آتی ہے, لیکن آپ کو شرم نہیں آتی. You act like you actually feel ashamed. You act like you actually feel ashamed. وہ بڑی کوئی میری بات یاد رکھتے ہیں. اٹ مینس کہ وہ میری بات یاد نہیں رکھتے, ظاہر ایسا ہوتا ہے کہ میری بات یاد رکھتے ہیں. دے ایکٹ لائک دے آلویز ریمبر واٹ آئی سے. دے ایکٹ لائک دے آلویز ریمبر واٹ آئی سے. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ ان آل دیز ایگزامپلس, ہم نے یہ جو وہ بڑی کوئی میری بات یاد رکھتے ہیں یا ایسے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ میری بات یاد رکھتے ہیں, تو اس کے لیے ہم نے ایکٹ لائک کا استعمال کیا. اور یہ جو سینٹنسز ہیں دے گیو دا نیگیٹو سینس, لیکن جس سے کہ اردو میں پازیٹیو ہے, ہم نے انگلش میں بھی اسی طرح پازیٹیو رکھا, اور اس کے لیے ہم نے ایکٹ لائک کا استعمال کیا. جسٹ لائک دے ایکٹ لائک دے آلویز ریمبر واٹ آئی سے. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.